काजी फैज़ ईसा साहब और मंसूर साहब और बाकी तो जज साहिबान थे, हमें ये फैसला सुनाए और हमें ये इंसाफ दिलाए। आम आदमी का, आम पाकिस्तानी का इस वक्त इंसाफ का क्या उम्मीद हो सकता है? हम सब जानते हैं कि उस इदारे में भी चैलेंजेस हैं। आप अपना इंस्टीट्यूशंस के देखिए, मैंने मीडिया साथियों, आप भी एक इस मुल्क के एक अहम ऑफिशियल आईनी इदारा ना भी हो, लेकिन एक अहम किरदार अदा करते हैं। और अगर हमारा आज़ाद सहाफ़त भी ज़रूरी है, रिस्पॉन्सिबल सहाफ़त भी ज़रूरी है, एंड अगर हम ये तवक्को रख सकते हैं अपने मुंतखब नुमाइंदे से कि वो उठ के जलसे आम में हमारा मीडिया को गालियाँ देंगे, ख़वातीन के ख़िलाफ़ इस तरीके से बोलेंगे और कौम खामोश होगा, मीडिया ये बर्दाश्त करेगा कि आप तो सॉफ्ट टारगेट है, आपके बारे में कोई भी जो भी कहे। साथ साथ ये भी हम सियासतदान सोचते हैं, आम आदमी सोचता है कि मीडिया का भी कोई इस किस्म का स्टैंडर्ड होना चाहिए ताकि हर झूठ तो ना चले, और अगर कोई गलती हुआ है, कोई गलत खबर छपा है, तो जब उसकी क्लैरिफिकेशन दिया जाए तो उस क्लैरिफिकेशन को कम से कम उतना ही कवरेज मिले जितना वो गलत खबर को मिला था। तो मैं समझता हूँ कि जबकि आप सिक्योरिटी हालात को देख लें, बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़ये हुए वो आप सबके सामने हैं, और जो पख्तूनख्वा के हालात हैं वो उससे भी बुरे हैं। बहुत ख़तरनाक कहानियाँ आ रहे हैं कि शायद चीफ मिनिस्टर अपना गांव में मुश्किलात का सामना कर रहा है। इस इशू, इनका मुकाबला जिस तरीके से सूबाई हुकूमत को और बिल्कुल वफाकी हुकूमत को मिल के करना है, ये पहली दफ़ा मुझे ये नज़र आ रहा है कि ऐसा नेशनल सिक्योरिटी इशू पे, जहां पाकिस्तान का ना सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी का सवाल है, पाकिस्तानी अवाम के लिए अमन कायम करना का जो हम सब का फ़र्ज़ है वो ख़तरा में है। और ये पहली दफ़ा है कि हम उस इशू पे भी सियासत खेला जा रहा है और उस किस्म का कंसेंसस नहीं है। तो जबकि मायूस होने के बहुत ही वजह हैं, जो कल से परसों से एक आगाज़ हुआ है उसकी वजह से थोड़ा से एक उम्मीद नज़र आ रहा है। जो पार्लियामान का ये कमेटी बना है जिसमें हर सियासी जमात तो इस पार्लियामान में मौजूद है, हुकूमत हो, हुकूमत के इत्तेहादी हो, अपोजिशन हो, उन सब का नुमाइंदगी है। और उस माहौल, जिस माहौल में ये कमेटी कायम किया गया है, वो ये नहीं कि हमने दबाव से, खौफ से, ज़ोर से, ज़बरदस्ती कुछ करना है। ये कमेटी कायम किया गया है कि कम से कम तो अपना रवैया आपस में, जब हम ऑफिस आते हैं, और ये नेशनल असम्बली तो मेंबरान पार्लियामान के लिए हमारा दफ्तर है, जब हम ऑफिस आते हैं तो वहाँ हम एक वर्किंग रिलेशनशिप के रखे, प्रोफेशनली काम करें ताकि आवाम का मसला हल हो। अगर हम इसको आगे लेके जा सकते हैं तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही बड़ा एक अचीवमेंट होगा। जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ तो कॉन्सेप्ट ये था कि हमने पाकिस्तान के अवाम के इश्यूज हल करने हैं। वाहिद तरीके हैं कि हमारे इदारे काम करना शुरू करते हैं। आज भी अगर हम उसी डॉक्यूमेंट को आगे लेके चलें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने पिछले दौर में हमने 90% उस पर अमल दरामद कर दी। चंद पॉइंट्स थे जिस पे हमने अमल दरामद ना कर सके। एक था ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन, जो पाकिस्तान की तारीख में जितने हादसे हुए हैं, जिन आमराना दौर से हम गुजरे हैं, और अगर हमने अपना निज़ाम को रेकन्साइल करना है उस इशू के हवाले से, ये
اس قسم کا ادارہ قائم کرنا ضروری ہوگا. دہشت گردی کے حوالے سے کوئی بھی نیشنل ایشو کو دیکھنے کے لیے، انصاف کروانے کے لیے، اور پھر نہ صرف انصاف مگر پھر ایک ریکنسیلیشن کروانے کے لیے اس قسم کے ادارہ قائم کرنا میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے. جہاں تک ہمارا نیب ریفارمز کا جو موقف تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کا، جو میرا منشور میں ہے، جو نون لیگ کا منشور میں تھا، آج کل پی ٹی آئی والوں کا بھی منشور میں ہوگا، اس پہ میں سوال کرتا ہوں یہ کیسے ہے کہ جب ہم اپوزیشن میں ہیں نیب کے لیے ہمارا ایک موقف ہوتا ہے، جب ہم حکومت میں آتے ہیں نیب کے لیے ایک دوسرا موقف ہوتا ہے. اگر ہم نے واقعی کرپشن کا مقابلہ کرنا ہے اور سیاسی انتقام نہیں لینا ہے تو پھر چارٹر ڈیموکریسی کا نیب ریفارمز اور اکاؤنٹیبلٹی ریفارمز کا نظام فالو کرنا پڑے گا. جوڈیشری پہ چارٹر ڈیموکریسی پہ بھی کمپوننٹس تھے جو چارٹر ڈیموکریسی نے تجویز تھی، جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے تجویز تھی، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بالکل منشور کا حصہ ہے. ہم اس پہ بھی بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر کسی اور کا تجویز ہے اس پہ بھی غور کرنے کے لیے تیار ہے. مقصد کیا ہے؟ مقصد کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے عدالت کو طاقتور بنا دیں. ہم چاہتے ہیں ہم اپنا عدالت کو اتنا طاقتور بنا دیں کہ جو بوجھ ان پہ اس وقت ہے، اتنے سارے کیسز آپ سب یہ سائٹ کرتے ہیں کہ کتنے سارے کیسز پینڈنگ ہیں ایسے، ہم کس طریقے سے ان کو امپاور کر سکتے ہیں کہ وہ یہ بوجھ اٹھا سکیں اور عام آدمی کو ہم فوری، جلدی، سستا انصاف دلوا سکیں. اس کے ساتھ ساتھ بہت سے ایشوز ہیں جس کو ہم ایڈریس کر سکتے ہیں اگر ہم آپس میں بات کریں گے. میں نے اسمبلی میں مہنگائی کا ذکر کیا کہ مہنگائی ایسا ایشو ہے جو ہر سیاسی جماعت چاہتا ہے کہ مہنگائی میں کمی آئی ہے، عوام کا مطالبہ ہے. تو اگر حکومت کی پالیسیز کے نتیجے میں اضافہ ہوتا ہے تو ہم سب تنقید کرتے ہیں. جب مہنگائی میں کمی ہوتا ہے تو پھر اس کو ہمیں ویلکم کرنا چاہیے اور ساتھ ساتھ ہمارا سجیسشنز دینا چاہیے کہ ہم کیسے مزید ریلیف دلوا سکتے ہیں عوام کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کمیٹی بنا ہے یہ ایک بہت ہی اچھا ابتدا ہے. اگر ساری سیاسی جماعتیں اس میں نیک نیتی سے کام بات چیت کر کے کام کریں تو ہو سکتا ہے کہ ہم اس ادارہ کو صحیح طریقے سے چلانا شروع کر دیں. دوسرے ہمارے جو مسئلے ہیں پاکستان میں اس کو ایڈریس کرنے کے موقع ملے.